हासिल कर रहे होते हैं तो ये समझिए कि ये हमारे लिए अल्लाह ताला की तरफ से हुजूर का उम्मती होने की वजह से ऑफर है कि हम एक नेकी करते हैं और इतना सारा सवाब मिलता है। तो एक बार सुभान अल्लाह कहने से इतना खूबसूरत दरख्त लगेगा, तो सोचिए बहुत सारे सुभान अल्लाह, अल्लाह पाक है, इसके मायने है अल्लाह पाक है, हम कहें तो भी पाक है, हम ना कहें अल्लाह तब भी पाक है। तो हुजूर की सनाखानियों के दरमियान अगर हम सुभान अल्लाह कहते हैं तो अल्लाह कितना खुश होता है कि उसके हबीब का जिक्र हो रहा है और साथ में मेरे उम्मती अल्लाह के हुजूर के उम्मती अल्लाह की बारगाह में सुभान अल्लाह का वर्द कर रहे हैं। तो जो कलाम मैं पेश कर रही हूँ उसमें ना सिर्फ हुजूर की तारीफ है, उसमें सहाबा इकराम की तारीफ है और साथ ही साथ अल्लाह के नेक बंदों का जिक्र किया गया। अल्लाह ताला हमें इसमें सुभान अल्लाह बढ़ चढ़ कर पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। इसलिए कि ये सुभान अल्लाह आज हम एक दफ़ा दो दफ़ा तीन दफ़ा कहते हैं तो सोचिए कि कितने सारे दरख्त एक साथ लग जाएंगे और जिसका बाग हो तो क्या वो जन्नत में नहीं होगा इंशाल्लाह। तो अल्लाह ताला हम सब पर करम फरमाए। ये मिलकर हुजूर की बारगाह में ये कलाम पेश करते हैं कि सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुन जमाल सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह नहीं सुखड़े दी नहीं सुखड़े दी कोई मिसाल सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह असी करना है आपदा मिल के जिक्र हर जिड़ा चांदा है जन्नत ते पावे शजर असी करना है आपदा मिल के जिक्र जिड़ा चांदा
ते पावे शजर पावे शजर ओ मिन के कवे मेरे नाल सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सारे मिल के कहो मेरे नाल सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अजना का बेदी छत ते भी दिती अजान ओदी सारे गुलामा चो बकरी शान जना का बेदी छत ते भी दिती अजान ओदी सारे गुलामा चो बकरी शान बकरी शान मेरे आका दा आशिक बेलाल सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह मेरे आका दा आशिक बेलाल सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ رائے مکہ چرا کرتی دائی حریمہ پر جدو آقا نو پایا تی ٹھگری کے دینا وائی مکہ چرا کرتی دائی حریمہ جدو آقا हलीमा तेरी ऊटनी दी चाल सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ऐ हलीमा तेरी ऊटनी दी चाल सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह جدے ذکر نو کیتا بلند خدا نے ورفعنا لکا ذکر اور ہم نے آپ کے ذکر کو آپ کے لئے بلند فرما دیا اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں حضور کے لئے حضور کی یہ شان ہے ہم کہتے ہیں قرآن سراسر حضور کی نعت اور حضور کی یہ شان اللہ تعالیٰ نے بیان فرما کہ ہم نے یعنی اللہ تعالیٰ نے ذمہ لے لیا اب کوئی کچھ کہیں نہیں سکتا کیونکہ اللہ نے فرمایا ہم نے آپ کے ذکر کو آپ کے لئے بلند فرما دیا کیا شان ہمارے آقا کی تو اللہ تعالیٰ نے جس ذکر کو بلند فرما دیا ہو کسی کی مجال نہیں کسی روک سکے خالد محمود صاحب کہتے ہیں یہ ذکر وہ ہے کہ جس کا ذمہ لیا ہے خود خالق جہاں نے یہ ذکر وہ ہے کہ جس کا ذمہ لیا ہے خود خالق جہاں نے ہم آج ہیں کل یہاں نہ ہوں گے اگر یہ محفل سجی رہے گی انشاءاللہ تجھ دے ذکر نو کیتا بلند خدا نے انو کون ہٹاوے انو کون مٹاوے جدے ذکر نو کیتا بلند خدا نے انو کون ہٹاوے انو کون مٹاوے کون مٹاوے نگی ایٹی کس دی مجال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نگی ایٹی کس دی مجال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یار غار دی نال میں
منسوب ہندا کہ عمر فاروق نے میں کاش ہندا یارِ غار دے نال میں منسوب ہندا کہ عمر فاروق نے میں کاش ہندا میں کاش ہندا ابو بکر دے سینے دا بار سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ابو بکر دے سینے دا بار سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میرے آقا دا حسن و جمال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اور سوئے تیبائی سمجھ کر اے زمانے جاتے سوئے تیبائی سمجھ کر بشر عرش پہ کیسے
होते सिर्फ अगर होते बशर अर्श पे कैसे जाते और नूर की हद में शहे नूर ही जा सकता है, नूर की हद में शहे नूर ही जा सकता है, हमसे जो होते बशर अर्श